खैबर पख्तूनख्वा एक बार फिर तूफानी बारिशों की जद में। सवाबी में क्लाउड बर्स्ट से 12 घर बह गए। क्लाउड बर्स्ट की वजह से सैलाबी रेले का बहाव इंतहाई तेज। मकामी गांव दारोड़ई के 15 अफराद के जाँ बहक होने की इत्तलात। डिप्टी कमिश्नर सवाबी के मुताबिक कई इलाकों में लैंड स्लाइडिंग के वाकयात भी हुए। सवाबी में दूसरे दिन भी मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी। नदी नालों में तुगयानी आ गई। तेज और मुसलसल बारिश से सवाबी की सड़कें नदी नालों में तब्दील। सैलाबी पानी तबाही मचाता हुआ मकामी आबादियों से गुजरने लगा। गलियों और सड़कों पर पार्क गाड़ियां डूब गई। मकामी इलाके टोपी में बरसाती नाला भरने से कई गाड़ियां फंस गईं। मकान की छत गिरने से 8 माह की बच्ची समेत 4 अफराद जाँ बहक। नौशहरा में तूफानी बारिश से घर की छत गिरने से मियाँ बीवी जाँ बहक। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के दीगर इलाकों में भी बरसात। तेज बारिश से दीरबाला के दरियाओं में तुगयानी का खदशा। एबटाबाद में 2 रोज से बारिश का सिलसिला जारी। एबटाबाद में PM रोड बिलाल टाउन में स्कूलों के बच्चे फंस गए। रेस्क्यू टीम्स ने स्कूल के बच्चों और लोगों को रेस्क्यू किया। मानसहरा में खराब मौसमी सूरत हाल पर आज स्कूल बंद कर दिए गए। इलाके में सरकारी और निजी स्कूल कल भी बंद रहेंगे। बाजोड़ में भी सुबह से मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी। नशेबी इलाके ज़ेरियाब लैंडस्लाइडिंग का खदशा। वफाकी काबीना का खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब मुतासरीन के लिए 1 माह की तनख्वाह अतिया करने का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर में तूफ़ानी बारिशों और सैलाब के मुतासरीन के लिए जारी इमदादी सरगर्मियों पर आला सतह का इजलास। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुसीबत ज़दा पाकिस्तानी बहन भाइयों की मदद हमारी कौमी जिम्मेदारी है। ये सियासत नहीं, लोगों के दुखों पर मरहम रखने का वक्त है। वफाकी हुकूमत जाँ बहक होने वाले अफराद के साथ साथ मुतासरीन को वज़ीर आज़म पैकेज के तहत भी इमदादी रकूम फराहम करेगी। तमाम मुतल्लिका वज़रा खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान खुद जाएं। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में वक्फे से बरसात। चकवाल में मुसलसल 3 घंटे बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरियाब। मुतादिद फीटर स्ट्रिप कर गए। कई इलाकों में बिजली का निज़ाम दरहम बरहम। गलियों और सड़कों पर बरसाती पानी जमा। कई गाड़ियां पानी में फंस गईं। नशेबी इलाकों में बारिशी पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। कलर कहार, कलर सैयदा, गोचर खान और मंदिरा में भी बारिश। सरगोदा, खुशाब, शुजाबाद, भक्कर में भी तेज बारिश। मियाँ वाली शहर और गिरदोनवाब में मूसलाधार बारिश से सैलाब का खतरा। खुशाब की वादी सून में भी शदीद बारिश। बरसाती नालों में तुगयानी आ गई। खुशाब के इलाके डेरा अली वाला के करीब बरसाती पानी में गाड़ियां फंस गईं। बरसाती पानी में मौजूद स्कूल वैन और कार में फंसे 9 अफराद को निकाल लिया गया। मलिका कौसार मरी में भी गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। बरसाती नालों में तुगयानी। शहर की सड़कें नदी नालों में तब्दील। टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन पंजाब ने पतरियाटा, चेयर लिफ्ट और केबल कार बंद कर दी। बदतरीन सैलाब के शिकार बुनेर में फिर बादल बरस पड़े। सैलाबी रैले अब भी मुतासरा इलाकों से गुजर रहे हैं। मुकामी रहायशियों के मकान तबाह, दुकानें और गाड़ियां बह गईं। बुनेर में लापता 100 से ज़ायद अफराद, मलबे तले दबे होने का खदशा। डिप्टी कमिश्नर बुनेर के मुताबिक सैलाब से इलाके में 2300 घर मुकम्मल तबाह हो गए। 413 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा। इब्तदाई तखमीने के मुताबिक बुनेर में 20 अरब रुपए से ज़ायद का नुकसान हुआ। बाजोड़, सवात, शांगला और बटगराम भी सैलाब से बुरी तरह मुतासिर। गांव के गांव मलिया मेट हो गए। लोगों के आशियाने बचे, न घर का सामान। आज़ाद कश्मीर भर में तूफ़ानी बारिशें शहरियों के लिए इम्तिहान बन गईं। कोटली, खुईरट्टा, नकियाल, सहनसा, चढ़ोई में मूसलाधार बारिश। महकमा मौसमियात ने खुईरट्टा में क्लाउड बर्स्ट का खदशा जाहिर कर दिया। पूंछ यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर और मायानाज स्कॉलर डॉक्टर मोहतरमा गुलेलाला गाड़ी समेत यूनिवर्सिटी नाले में बह गईं। लाश की तलाश जारी। आज़ाद कश्मीर भर में स्कूल 23 अगस्त तक बंद कर दिए गए। फैसला शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के खदशे पर किया गया। आज़ाद कश्मीर में तालीमी इदारों की बंदिश का नोटिफिकेशन भी जारी। ग्लेशियर्स पिघलने से गिलगित और कश्मीर में सैलाब का खतरा है। मॉनसून के मजीद 2 स्पेल आएंगे।
چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر کی وفاقی وزراء کے ساتھ نیوز کانفرنس، کہا کہ ملک اس وقت مونسون کے 7ویں اسپیل سے گزر رہا ہے۔ گلیشیئرز پگھلنے سے راولپنڈی اور اسلام آباد بھی متاثر ہوں گے۔ موسمیاتی تبدیلی سے ہمارے گلیشیئرز تیزی سے پگھل رہے ہیں۔ آئندہ برسوں میں گلیشیئرز پگھلنے کا سلسلہ تیز ہو سکتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں کلاؤڈ برسٹ نے مونسون کو خطرناک کر دیا۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی کے باعث کلاؤڈ برسٹ کی صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے صوبوں کے ساتھ مل کر کام کیا جا رہا ہے۔ قدرتی آفت کا مل کر مقابلہ کریں گے۔ سیلاب متاثرین کے نقصانات کے ازالے کی بھرپور کوششیں کریں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے قومی سطح پر بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں۔ کوئی امدادی ٹیم نہیں آئی، نہ حکومتی کوئی ادارے آئے۔ ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ جتنی بھی حکومتی ٹیمیں وہ ادھر گھروں کا بھی چکر لگائے۔ سب سامان پھنس گئے، رہنے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ بنیر کے علاقے پیر بابا میں مکینوں کی مدد کے لیے پکار، رہنے کی کوئی جگہ نہیں، سارا سامان تباہ ہو گیا، انتظامیہ ہماری کوئی مدد نہیں کر رہی۔ پیر بابا کے رہائشیوں کی 92 نیوز سے خصوصی گفتگو، کہا کہ سیلاب کی وجہ سے سب کچھ لٹ گیا، گھروں کے ساتھ ساتھ بازار بھی اجڑ گئے۔ تباہی کے بعد بھی پانی کا بہاؤ تیزی سے جاری ہے، ضلع انتظامیہ جلد سے جلد معمولات زندگی بحال کرے۔ ادھر خیبر پختونخوا حکومت نے سیلاب متاثرین کے لیے معاوضہ دگنا کر دیا، متاثرین کو ادائیگی کے لیے 85 کروڑ روپے جاری۔ پاک بھارت موجودہ صورتحال پر گہری نظر ہے، سیز فائر معاہدے بہت جلد ٹوٹ جاتے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی نیوز چینل کے پروگرام میٹ دی پریس میں گفتگو، کہا کہ جنگ بندی کو برقرار رکھنا آسان نہیں، یہ ہمیشہ پیچیدہ اور چیلنجنگ ہوتا ہے۔ جنگ بندی تبھی ممکن ہے جب دونوں فریق لڑائی روکنے پر رضامند ہوں۔ روسیوں نے تاحال جنگ بندی پر آمادگی ظاہر نہیں کی۔ امریکہ، پاکستان اور بھارت کمبوڈیا اور تھائی لینڈ کے حالات پر نظر رکھتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ امریکہ نے غزہ کے شہریوں کے لیے سیاحتی ویزے معطل کر دیے ہیں۔ الزام لگایا کہ ویزوں میں سہولت دینے والی تنظیموں کے حماس سے روابط ہیں۔ امریکی صدر نے یوکرین میں جنگ بندی کے لیے شرائط رکھ دیں۔ یوکرینی صدر سے ملاقات سے پہلے سوشل میڈیا پر پیغام میں لکھا کہ یوکرین کو کریمیا واپس نہیں ملے گا، یوکرین نیٹو میں بھی شامل نہیں ہو سکتا۔ روس سے جنگ ختم کرنے کا اختیار یوکرین کے پاس ہے، زیلنسکی چاہیں تو فوری طور پر جنگ ختم کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف یوکرینی صدر زیلنسکی آج صدر ٹرمپ سے ملیں گے۔ جرمنی، فرانس اور اٹلی کے سربراہان مملکت بھی بیٹھیں گے۔ صدر، یورپی کمیشن اور نیٹو چیف بھی ملاقات میں شریک ہوں گے۔ یوکرین میں پائیدار اور منصفانہ امن کے حصول پر بات ہوگی۔ کیف کسی بھی صورت روس کو اپنی زمین نہیں دے گا۔ یوکرینی صدر کا دو ٹوک اعلان، کہا کہ یوکرین کا آئین زمین کے بدلے امن معاہدہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ معاشی اصلاحات کے بغیر ملک کی ترقی ممکن نہیں، معاشی ترقی میں پرائیویٹ سیکٹر ہی ملک کو لیڈ کر سکتا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا کہ آج کے دور میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی وجہ سے ترقی کے کئی نئے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ نوجوان اپنے ٹیلنٹ اور مہارتوں کو فروغ دیں اور ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا شہروں کی جدید خطوط پر تعمیر و ترقی کے لیے جاپان کے تجربات سے سیکھنے کا فیصلہ، ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے بھی جاپان کے تجربات سے استفادہ کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا جاپان کے تجارتی، معاشی اور ثقافتی مرکز یوکوہاما شہر کا دورہ۔ یوکوہاما اور پنجاب میں ماحولیات اور شہروں کو جدید ترقیاتی نظام فراہم کرنے سمیت مختلف شعبوں میں سٹی ٹو سٹی تعاون پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو یوکوہاما کے ٹاؤن ہال میں اربن ڈیولپمنٹ پر بریفنگ، پنجاب میں سڑکوں اور عمارتوں کا تعمیراتی معیار جاپان کے برابر لانے پر بات چیت۔ لاہور اور اسلام آباد کے درمیان تیز رفتار ٹرین چلانے اور ریلوے اپ گریڈیشن میں تعاون کے امکانات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جاپان کے سب سے بڑے ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا دورہ۔ پنجاب میں ویسٹ ٹریٹمنٹ کے لیے جدید جاپانی ٹیکنالوجی استعمال میں لانے کا فیصلہ۔ سندھ حکومت کا لاڑکانہ میں جدید اسپتال بنانے کا فیصلہ۔ لاڑکانہ میں اسپتال کے قیام پر اجلاس میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو بریفنگ۔ 16 ایکڑ پر مشتمل اسپتال کے 2 ٹاورز کی تعمیر کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں اسپتال میں بستروں کی گنجائش 600 تک بڑھائی جائے گی۔ اسپتالوں کو جانے والی تمام سڑکیں کشادہ کی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے چیف سیکرٹری کو ایک کنسلٹنٹ ہائر کرنے کی ہدایت۔
चेयरमैन पीसीबी से हॉकी टीम के कप्तान अमाद शकील बट की मुलाकात। मोहसिन नकवी ने हॉकी खिलाड़ियों के लिए 10-10 लाख रुपए फीकस इनाम का ऐलान कर दिया। मुलाकात में हॉकी की बहाली और प्रो हॉकी लीग में शिरकत के इश्यूज पर बातचीत, खिलाड़ियों की वेलफेयर और रीहैब के इश्यूज पर भी तबादला ख्याल किया गया। मोहसिन नकवी ने कहा कि हॉकी खिलाड़ियों के मेडिकल और फिटनेस केसेस को पीसीबी की मेडिकल टीम हैंडल करेगी। हॉकी प्लेयर्स के वीज़ा इश्यूज को भी हल कराया जाएगा। प्रो हॉकी लीग के लिए कौमी टीम का क्वालिफाई करना एजाज है। कराची की मुकामी अदालत का हुमैरा असगर के कत्ल का मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साउथ ने शहरी की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। अदालत ने फैसले में लिखा कि दस्तयाब रिकॉर्ड की रोशनी काबिल दस्त अंदाजी जुर्म बनता है। सऊदी अरब के फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज के शाही फरमान जारी, कई आला ओहदेदारों को फारिग कर दिया गया। मोहम्मद अलमादी को मिलिट्री इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन के सरबराह के ओहदे से हटा दिया गया। गुसान अल शबल, तलाल अल अतीबी को भी ओहदे से हटा दिया गया। रॉयल कोर्ट के मुशीर डॉक्टर फहाद बिन अब्दुल्ला तोनसी सऊदी रेड सी अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन मुकर्रर। भारत को अस्करी टेक्नोलॉजी की मुंतकली अमरीकी कंपनियों के लिए खतरनाक कदम हो सकता है। व्हाइट हाउस के तिजारती मुशीर का कहना है कि भारत रूसी तेल खरीद कर यूक्रेन जंग में माली मदद फराहम कर रहा है। भारत को रूस से खाम तेल खरीदना बंद करना होगा। और शाम के शुमाली शहर हल्ब में जोरदार धमाका, खुदकुश बमबार ने धमाका खिस्मावात से भरी बेल्ट उड़ा दी। वाक़या मिस्र मोहल्ले में एक बेकरी के करीब पेश आया। धमाके के बाद इलाके में खौफ व हिरास फैल गया। हुकाम का कहना है कि हमलावर मौके पर ही हलाक हो गया। खुशकिस्मती से कोई और जानी नुकसान नहीं हुआ।